अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आज मेरा टॉपिक है अच्छा इखलाक। देखिए, जब इंसान नमाज़ पढ़ता है, हज, ज़कात, खैरात, रोज़े रखता है, तो ये जब तक इंसान सामने वाले को नहीं बताता तो नहीं पता चलता है कि अभी मैंने नमाज़ पढ़ी है, या मैं रोज़े से हूँ, या मैं हज करने जा रही हूँ। तो ये सब चीज़ें जब इंसान बताता है तब लोगों को पता चलता है। लेकिन इखलाक एक ऐसी चीज़ है जो आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सामने वाला खुद जज करता है कि आपका इखलाक कैसा है, अच्छा है या बुरा है। तो देखिए, अच्छे के साथ तो हर इंसान अच्छे से पेश आता है। इखलाक वो है जो अगर आपके साथ कोई अच्छे से नहीं भी पेश आ रहा है, लेकिन फिर भी आप अल्लाह की मोहब्बत में उससे अच्छे से पेश आते, हुस्न सलूक उसके साथ करते हैं कि मैं अपने अल्लाह को, मुझे राज़ी करना है। बस इस जज्बे के साथ आप अपनी नफ्स को मार के अपने अच्छे इखलाक से उससे पेश आते हैं, और यही दीन है। अगर हम बुरे के साथ बुरे से बुरा पेश आ रहे हैं तो फिर उनमें और हम में क्या फ़र्क है? तो फिर तो वो हमसे ही हमारे दीन को जज करेंगे, हमारे मज़हब को जज करेंगे, और ऐसा होता ही है कि आज दीन देखिए किस तरह से लोग खुलेआम बुराई कर रहे हैं, क्योंकि हम बुरे हैं, हमसे लोग जज कर रहे हैं दीन को। तो चाहे जो भी कास्ट के लोग हों, मुसलमान हों, कि हमें अच्छा मुसलमान है तो हमें उनके साथ अच्छे से नहीं, हमें तो हर इंसान के साथ हमें अच्छे से पेश आना, चाहे वो अदर कास्ट हो, चाहे गैर मुस्लिम हो, हमें हर इंसान के साथ हुस्न सलूक रखना है, जिससे कि हमारे मज़हब को हमारे मज़हब को लोग पहचानें। यही अच्छा इखलाक है कि अपनी नफ्स को मार के उस वक्त, और यही अल्लाह की मोहब्बत है। अल्लाह उस बंदे को बहुत पसंद करता है जो बुरे के साथ अच्छे से पेश आता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो देखिए किस तरह से लोगों के पास जाते थे दीन की दावत देने के लिए, दीन की बातें बताने के लिए। लोग उनके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर देते थे, कूड़ा डालते थे, हर तरह की अज़ियत देते थे। उसके बावजूद वो एक एक दरवाज़े पे 70 बार जाते थे। उनका ये इखलाक था, इखलाक उनका। आज हमारे दिल में जो उनके लिए मोहब्बत है वो उनका इखलाक, लोगों के साथ हुस्न सलूक। ना सिर्फ उन्होंने लोगों को बताया बल्कि अपनी अमली ज़िंदगी में करके भी दिखाया वो चीज़ें। इतनी देखिए, नबी तो बहुत दुनिया में आए, लेकिन अल्लाह ने अपने हबीब के साथ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके अच्छे इखलाक, उनके हुस्न सलूक जो था लोगों के साथ, अपने नाम के साथ नाम जोड़ दिया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और हम उनके उम्मती हैं। तो हमें भी चाहिए कि हम तो उनकी ज़र्रा बराबर भी नहीं नेकियां कर सकते, लेकिन कोशिश तो कर सकते हैं, और अल्लाह कोशिशों को कामयाब करते हैं कि लोग हमसे हमारे मज़हब को पहचानें। हम ये ना सोचें कि किसी ने हमें एक कहा है तो हम इसे दो कहें, दो बातें हम उसे सुना दें। हम तो इस तरह का जज्बा रखते हैं, हम तो दो सुनाने का हिम्मत रखते हैं। कोई एक सुनाए तो हम 10 सुनाने की हिम्मत रखते नहीं। अगर कोई एक सुनाता है तो हम उससे हुस्न सलूक करने का जज्बा रखते हैं, हम उसके साथ अच्छे से पेश आने का जज्बा रखते हैं, जिससे कि हमारे मज़हब की पहचान हो। और पहले ज़माने में लोग मुसलमानों पर इतना, जो गैर मुस्लिम होते थे वो इतना यकीन करते थे कि पहले के टाइम में ना लॉकर होता था कि अपनी जो चीज़ें हैं वो किस तरह से, अगर वो कहीं जा रहे हैं, दूर कहीं जा रहे हैं, तो वो कैसे हिफाजत उन चीज़ों की करके जाएं। तो वो मुसलमानों के पास रख के जाते थे। तो वो कहते थे कि ये सच्चे हैं, ये ईमानदार हैं, ये अपनी ज़ुबान के बड़े पक्के होते हैं।
تو ان کے پاس اپنی چیزوں کی حفاظت کر کے جاتے تھے. آج دیکھ لیجئے بھائی بھائی پر یقین نہیں کرتا ہے، کیونکہ آج ہم نے اپنے اخلاق کو ایسا بنا لیا ہے کہ انسان پر یقین نہیں کر رہا ہے، مسلمان پر یقین نہیں کر رہا ہے، تو دوسرے جو غیر مسلم ہیں پھر ان کا کیا ہوگا حال، جو ہمارے اوپر پھر وہ کس طرح سے ہمارے بارے میں سوچتے ہوں گے جب ہم بھائی بھائی پر یقین نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں اپنے اخلاق کو اچھا رکھنا ہے کہ اگر کوئی نیا مسلمان ہو رہا ہوتا ہے تو اگر وہ یہ سب چیزیں دیکھتا ہے کہ ان کے اندر جھوٹ کا دیکھ لیجیے آج کس طرح سے کھلے عام لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، تو ان کا بڑا مشکل ہو جاتا ہے پھر اسلام میں آنا کہ ان کے مذہب میں ایسا ہوتا ہے، ان کے مذہب میں. تو لوگ ہم سے ہمارے مذہب کو جج کرتے ہیں. ہم ہر وقت قرآن کو اپنے ہاتھ میں لے کر نہیں ٹہل سکتے ہیں کہ دیکھو ہمارا مذہب اتنا اچھا ہے. ہم اپنے اخلاق سے، اپنے حسن سلوک سے ہی لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارا مذہب کتنا اچھا ہے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا خوبصورت اخلاق کہ جب طائف میں گئے ہیں اور ان پر موذی بچے پتھروں سے مارا اور خون سے جوتیاں تر ہو گئیں. اللہ کا حکم ہوا کہ 2 پہاڑوں کے بیچ میں پوری بستی کو نیست و نابود کر دیا جائے، لیکن میرے حبیب سے پوچھ لینا. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو انہوں نے منع کر دیا کہ نہیں، ان کی نسل میں سے کوئی مسلمان ہو، کوئی ایماندار ہو، کوئی مسلمان ہو. تو اس لیے انہوں نے منع کر دیا. ان کے اخلاق دیکھیے آج ہر انسان کے دل میں ان کے لیے مر مٹنے کا جذبہ ہے. کیونکہ انہوں نے ہر چیز کو اپنے لوگوں کو بتایا صرف، بلکہ اپنی عملی زندگی میں کر کے بھی دکھایا وہ ساری چیزیں. اور پہلے کے وقت میں غیر مسلم اتنا یقین کرتے تھے کہ جب بارش نہیں ہوتی تھی لوگ دعائیں کرنے کے لیے ایک جگہ پہ اکٹھا ہوتے تھے، شاید اس دعا کو استغاثہ کہتے ہیں. وہ دعا کرنے کے لیے وہاں پر جب جا رہے ہوتے تھے، کھانے پینے کا سامان اپنا رکھ کر لے کر جاتے ہیں، بہت سے لوگ اکٹھا ہو کر جاتے ہیں. تو جب غیر مسلم دیکھتے کہتے ہیں یہ دیکھو جا رہے مسلمان، یہ اب بارش برسوا کر ہی آئیں گے. اتنا مطلب کہ ان کو یقین ہوتا تھا. تو دیکھیے آپ انسان نماز پڑھتا، حج کر رہا ہے، روزے رکھ رہا ہے، یہ سب چیزوں کی گارنٹی نہیں ہے کہ اس کو ان چیزوں سے لوگ عزت دیں گے. ان چیزوں سے گارنٹی نہیں کہ وہ ایک اچھا انسان ہے. لیکن جو اچھا اخلاق ہے وہ 100% گارنٹی کہ اس سے آپ کو عزت ملنی ہے. آپ کو دنیا میں رہتے بھی عزت ملنی ہے اور دنیا کے جانے کے بعد بھی لوگ اسے یاد کرتے ہیں اس کے اچھے اخلاق کی وجہ سے. دیکھیے اگر آپ کے اندر اخلاق ہے اور معاف کر دینے کا جذبہ ہے، وہ سب اخلاق میں ہی آتا ہے. انسان جب کسی کو اللہ کی خاطر معاف کر دیتا، اپنا دل صاف کر لیتا ہے اور اس کا اچھا اخلاق ہے، تو اگر وہ تھوڑی سی بھی عبادت کرتا ہے تو وہ 1000 سجدوں سے افضل اس کا ایک سجدہ ہوتا ہے. تو ہمیں اپنے آپ کو بہترین بنانا، ہمیں لوگوں کے ساتھ اپنے رویے کو اچھا بنانا، اپنے اخلاق کو اچھا بنانا ہے. اور اب اللہ رب العزت ایسے انسان کو بہت پسند کرتے، اللہ کے بہت قریب ہوتا وہ بندہ جس کا حسن سلوک لوگوں کے ساتھ اچھا ہوتا ہے، اچھا اخلاق ہوتا ہے، درگزر کر دینے والا ہوتا ہے لوگوں کی باتوں کو. تو چاہتے ہیں اب آپ سے اجازت. جزاک اللہ خیر.